तमाम वर्किंग ग्रुपों में बताए थे तेरा प्रोजेक्ट है हिंदुस्तान में, आपको बताए हमने बनाए हैं। मसला ये हुआ कि एक तो पैसे भी खर्च किए गए जिसकी वजह से हमारे मुल्क जो है एक इम्पोर्ट का मुल्क है, हमें बाहर से जरूरी पैदावार चीज़ें अजनास मंगाने की जरूरत पड़ गई। और अब पिछले साल चार अरब डॉलर की हमने इम्पोर्ट की है एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स, और ये हम एक जरूरी मुल्क है, हमारी एक बेहतरीन पानी जमीन सब कुछ है, मगर हम किस हालत में पहुँचाए गए हैं पिछली हुकूमतों की नाअहली की वजह से। इसके बाद अगले 5 साल में फेडरल गवर्नमेंट 309 अरब से 84 अरब रुपये देगी और बाकी जो है वो बाकी प्रोविंस से आएगा। और आप ये देखें कि हर जगह ये बढ़ाई गई है, फेडरल गवर्नमेंट ने पिछले साल AGP में 1 अरब था, अब 12 अरब, इसी तरह पंजाब में और बाकी जगहों में हर जगह ये खुशी है। अब इसकी वजह से अब अगला ग्राफ आप देखें कि कहाँ पर हमें पहुँचा दिया पिछली हुकूमतों ने, और आप देखिए हम कहाँ पर इसको लेके जाएंगे स्पेंडिंग को एग्रीकल्चर। एक ये इंकलाब है, इंकलाब अगर आपको चीज़ बेहतर करनी है तो वो पैसे खर्च के बाद नहीं आते, ये एक इंकलाब है कि हमने इसकी इंशाल्लाह ताला हिस्टोरिक और रिकॉर्ड लेवल पे ले जाएंगे 70 अरब रुपए पे 8 साल के बाद इंशाल्लाह ताला। इसमें हमारे प्रोग्राम क्या है, प्रोग्राम के वो उत्तर हिस्से हैं, मैं जल्दी से बयान करता हूँ। सबसे पहले कि जो शराब का जो हाल हुआ काश्तकार को उससे बुरा हाल हुआ, काश्तकार ने प्रॉफिट कमाना खत्म हो गया, काश्तकार के घर के चूल्हे बंद हो गए क्योंकि उसको ना रेट मिला ना उसकी पैदावार बढ़ाने की कोशिश की, और हम इंशाल्लाह इस चीज़ को हम रिवर्स करेंगे इस्लामी तौर पर तब्दील करेंगे। 4 जो मेजर क्रॉप्स हैं वहाँ से हम शुरू होते हैं, यानी कि गंदम, चावल, शुगर केन, और गंदम, चावल, शुगर केन और ऑयल सीड्स 4 मेजर क्रॉप्स से शुरू होंगे। इन सब पे हमारे प्रोग्राम है कि हम इनकी जो पैदावार है फी कस पैदावार उसको बढ़ाएं। याद रखें कि जब आप अगर आपने फार्मर को प्रॉफिटेबल करना है उतना ही पानी इस्तेमाल करें, उतना ही खाद इस्तेमाल करें, मगर उसकी पैदावार ज़्यादा है, उसकी ज़्यादा पैदावार के लिए उसकी कई इम्प्लीमेंट चाहिए होती हैं, कोई उसको नॉलेज चाहिए होती है, उसको अच्छी कीमत मिलनी चाहिए और उसको क्रेडिट मिलना चाहिए। तमाम 4 जो जब आप इकट्ठे कर देते हैं तो आपके पीछे आप एक बुनियादी तौर पर इंकलाब ला सकते हैं। इन तमाम गंदम में भी अब पैदावार 33 से 40 माह तक जाने का प्रोग्राम है, गन्ने में 650 से 800 रुपये ले जाने का प्रोग्राम है, आपका चावल में 10 माह से 20 माह पैदावार बढ़ाने का चाहिए, बासमती में 10 माह 20 माह, इससे जब पैदावार बढ़ेगी तो काश्तकार खुशहाल होगा। अच्छे फार्मर में वो ज्यादा लेते हैं बेचारे, जिनके पास ना उनको क्रेडिट मिलता है ना उनको नॉलेज होती है ना अच्छी सीड मिलती है, वो भी शिकायत है। हम ये गरीब छोटे फार्मर के लिए प्रोग्राम है ताकि वो अपनी पैदावार बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा पानी, पानी सबसे अहम चीज है और सबसे बड़ा प्रोग्राम जो है वो इस प्रोजेक्ट में वो 220 अरब रुपये का वो है पानी के ऊपर। पानी में खाले पक्के करने का प्रोग्राम है, पानी में छोटे डैम बनाने का प्रोग्राम है, परानी एरिया में डैम बनाने का प्रोग्राम है, खैर पुख्तून खास तौर पर ऐसे इलाके हैं जहाँ पे थोड़े थोड़े खर्चे से 15-20-25-50 लाख खर्च करके बहुत सारा रकबा जो है वो देने लाभ पा सकते हैं। ये तमाम प्रोग्राम जो है इसमें हम 70,000 खाले पक्के करते हैं, 70,000 खाले, और ये 50% तक होगा, पहले शर्त नहीं हुई थी कि 35% ऊपर नहीं होगी, हम 50% खाली पक्के करें। एक पहले ये प्रोग्राम चल चुका है PMLQ की हुकूमत में, मुशर्रफ साहब के होते हुए मेरी उनकी जिम्मेदारी दी गई थी, उस प्रोग्राम को हमने 50,000 खाले पक्के किए थे और उससे बाकायदा उसके ऊपर जब एक स्टडी की गई उन्होंने हमारे जाने के बाद, जब लोगों ने उसकी जान पड़ताल की तो उन्होंने कंक्लूड किया कि कोई 6-6.5 मिलियन एकड़ फीट पानी की बचत है। इस प्रोग्राम में तकरीबन 9 मिलियन एकड़ फीट की बचत होगी, जिसको एक बड़े डैम से भी ज़्यादा है। तो देखने की बात यह है कि खर्चा भी करें, जमींदार का भी फायदा हो और मुल्क का भी फायदा हो। ये प्रोग्राम सारा का सारा 4 साल पूरा हो जाएगा। फिर एक और बड़ी अजीब बात है, लोग कहते हैं मजीद डैम बनाए, हम भी छोटे डैम बना रहे हैं, मगर कई डैम बने हुए हैं मगर
अनक्रिएटेड एरिया था, कमांड एरिया जो जो अगर 20,000 एकड़ को वहाँ पे सरिया करना था तो वो अभी तक किसी ने डेवलप ही नहीं किया, सिर्फ 2,000-3,000 एकड़ पड़ा। तो पानी मौजूद है, जमीन मौजूद है, किसी ने आगे काम नहीं किया। वो पूरी तरह पूरे पाकिस्तान में इसकी जांच पड़ताल करके इसके ऊपर प्रोग्राम बन गया कि जहाँ पे पानी मौजूद है, डैम मौजूद है, वहाँ कमर कम बाहर जमींदार के साथ मिलकर वहाँ पे सोलर ट्यूबवेल भी लगेंगे, बहुत मुख्तलिफ होता है। इसके अलावा खैर पख्तूनख्वा में जैसे मैंने कहा आपको, बहुत वहाँ पे ग्रामीण प्रोग्राम 11,000 छोटे लेवल के वहाँ पे वाटर मैनेजमेंट इंटरवेंशन होंगी, वाटर पॉन्ड बनेंगे, चेक डैम बनेंगे, टेरसिंग होगी, पाइप लाइनिंग होगी, इस तरह का बहुत सारा काम किया जाए। यहाँ पे मुझे एक चीज़ कहना जरूरी है, वो ये है कि अफसोस ये है कि सिंध हुकूमत हमारे साथ अभी तक शामिल नहीं हुई। हमने बार बार उनको दावत भी दी, बुलाया भी सही, मगर वो हमारे साथ शामिल नहीं हुए। हमने फिर सरदार साहब ने उनके पास खुद जाने की पेशकश की, मेरा ख्याल फिर भी आपको होगा हमारे पास। मैं आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से कहना चाहता हूँ सिंधी काश्तकार को, सिंध हुकूमत को, हमारे पास पैसे अभी तक पड़े हैं, आप हमारे साथ मिलें, आएँ और आप सियासत को साइड पर रख के आप हमारे साथ मिल के मुल्क की खातिर, ज़रात की खातिर मिलें आके, और हम इंशाल्लाह सिंध में भी काम करना चाहते हैं। हमने 15 से 18 अरब रुपए सिंध के लिए अभी तक रखे हुए हैं PSDB में। सिंध की हुकूमत ने 40-45 अरब रुपए में शेयर करने हैं और हम इस तमाम चीज़ें जाना आपको भी तक बताई हैं। 15 से 18 अरब रुपया जो है वो आपको एक पेपर भी मिल जाएगा, 15 से 18 अरब रुपया फेडरल गवर्नमेंट देने को तैयार है। और वो सिंध हुकूमत को मैं आज भी कहता हूँ कि आप आए हमारे साथ मिलें, हम इस तमाम आपको साथ लेकर करना चाहते हैं, पाकिस्तान की खातिर, हम सियासत हालात से और पाकिस्तान की डेवलपमेंट से इस सेक्टर में बाहर करते हैं। इसके अलावा एक और बड़ा सेक्टर है जो अभी तक किसी ने एक्सपर्ट नहीं किया, वो है फिशरी। फिशरी में पाकिस्तान की बांग्लादेश से भी लंबी पोस्ट है, करीब 1100 किलोमीटर से ज़्यादा, मगर हमारी एक्सपोर्ट पिछले 10-20 साल से 200 बिलियन डॉलर की प्रति आगे निकल, ना यहाँ पे शेम्प फार्मिंग हो रही है, ना यहाँ पे फिशरी से भी काम किया जा रहा है। एक पोस्ट लाइन है, एक अंदर है, पोर्ट के अंदर भी जो दरिया हैं इनका बहुत बड़ा पोटेंशल दुनिया में मछली की जो काश्त, मछली की जो कहते हैं का बाहर को एक्सपोर्ट। इसी तरह
देसी मुर्गी का प्रोग्राम है, ये देसी मुर्गी का प्रोग्राम जो है ये गरीब देहातों में गरीब लोगों के लिए बहुत सबसे नीचे के ऊपर बढ़ गए हैं कि अच्छे और वो ये अपनी खुदा के लिए इस्तेमाल कर सकेंगे और लोग की बात के लिए कर सकेंगे, तो ये पॉवर्टी के लिए और बहुत ही अहम चीज़ है। अब आखिर में आता हूँ मार्केट की ऊपर, आप सब जानते हैं कि अगर फार्मर को काश्तकार को पैसे ना मिले पूरे वो कभी प्रॉफिटेबल नहीं होता, होता कमाने वाली है कि जब आते हैं बाहर माल आपकी तरह करके कमा जाते हैं और रोक बैठे पूरे नहीं करते। इसकी वजह यह है कि पाकिस्तान की जो मार्केट्स हैं वो बहुत कम है और जितनी अनाज की वैल्यू बहुत बढ़ रही है पूरी मार्केट में चंद आदमी सब कुछ कंट्रोल करते हैं। हम एक प्रोग्राम के तहत पूरी मार्केट को दुगना तिगना करते हैं, आरटीओ का नंबर दुगना तिगना कर देंगे ताकि आपस में कंपटीशन हो और वो अपनी सही वैल्यू फार्मर को दें। चार नई मार्केट्स पंजाब में बन रही है, ब्रांड न्यू मार्केट पिछले 20 साल में एक अभी चल रहा है, चार बन रही हैं, कहाँ का बन रही है चार बन रही है और 56 मार्केट जो हैं उनके लिए उनकी अपग्रेड किया जाएगा। वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद नहीं है, बारिश हो जाए तो वहाँ पे चलने की जगह नहीं होती। मार्केट के ऊपर एक बहुत बड़ा प्रोग्राम है ताकि जमींदार को अच्छे पैसे मिले अपने इजाज से। इसके अलावा मैं ये कहना चाहूँ बाहर में कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की कामयाबी है, इसके फेडरल गवर्नमेंट मकसूद है मिल के एक काम कर रहे हैं। हैवी अमेंडमेंट के बाद ये कह दिया गया था कि यह सबसूबे का काम है, मगर लीडरशिप वो आती है वफाक से और ये इमरान खान साहब की सब ज़्यादा की कड़ी जैसा की होगा कि पूरा प्रोग्राम बनाया गया है, 6-8 महीने प्रोग्राम बनाए। अभी 13 प्रोजेक्ट बन गए हैं, 13 प्रोजेक्ट की पीसी बंद बनाना, हर सूबे के साथ पीसी बंद में शामिल होना, ये बहुत बड़ा काम था और अल्लाह की तरफ से बिल्कुल आखिर तक बन गया और हमारे इस महीने में एक्सपेक्ट की मीटिंग में तमाम प्रोजेक्ट जो अप्रूव हो जाएंगे ताकि उसका खर्चा करना हम शुरू कर दें। और अभी से इन सब डिपार्टमेंट्स ने अपने लिए खर्चे शुरू कर दिए हैं, टेंडर दिए गए हैं ताकि हम इंशाल्लाह 2 हफ्ते के अंदर अंदर इस प्रोग्राम को अपनी तौर पर हम लॉन्च कर रहे हैं। तो हम सिर्फ जबानी जमा का नहीं कर रहे, एक प्रोग्राम है कुछ बना है और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कारनामा है और ये नया पाकिस्तान। सर सवाल ये है कि ये मुतालबा किया जा रहा था कि जो इसका कपास की सपोर्ट प्राइस है वो राउज कर दी जाए ताकि जो इसको काश्तकार को फायदा हो सके, इसके ऊपर काफ़ी जो है मशावरत की गई है, स्पेशल कमेटी बनी हुई है स्पीकर साहब के साथ उसके लिए मशावरत की गई, तो क्या हम इस सवाल को ठीक तौर पर सबसे खुशी रहती है कि काश्तकार का सबसे बड़ा मसला जो होने लगता है वो सीट्स का है कि 75 सीट्स नहीं होते, पार्टी ऑफ सीट बहुत खराब है क्योंकि इस पर ऐसी अथॉरिटी भी हम देखेंगे पाकिस्तान में 35 सीट जो वो प्रोवाइड कर सके, जहाँ सीट दिखाते कुछ और है भेजते कुछ और है जब निकलते हैं तो कुछ और नहीं। मैं सुनो आपको ये सरदार के जवाब दे दी तो ये काम कर रहे मेरा बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। हमने अपने मुल्क के तमाम सेक्टर्स को साथ लेके चल रहे, हमने अपनी एग्रीकल्चर को भी बढ़ाना है, हमने अपनी जो इंडस्ट्री है उसको भी बढ़ाना है, इसमें हमारी वजारत साहब के साथ गुफ्तगू हो रही है जो कि स्पीकर साहब ने कमेटी बनाई थी, उसमें हम सब ने ये फैसला किया कि कम से कम हम हमें चाहिए कि अपने फार्मर्स के लिए जो इंडिकेटिव प्राइस भी अनाउंस करें और जो बाहर से कपास आ रही है उसके ऊपर ड्यूटी भी लगनी चाहिए, ये हमारी प्रपोजल है, इसको वर्किंग हो रही है, इंशाल्लाह उम्मीद है कि ये दोनों काम हो जाएंगे। और इसके साथ साथ ये सीड और पेस्टिसाइड जो हैं इन दोनों सेक्टर्स को बिल्कुल पिछली गवर्नमेंट्स ने इसके ऊपर तवज्जो नहीं दी, इसके इंडिया में जो कि हमसे बहुत बड़ा मुल्क है और हमारे यहाँ पे जो सीड्स की और पेस्टिसाइड्स की कंपनी है उनसे 4-6 गुना ज़्यादा है, हम लोगों ने पहली दफ़ा इसके ऊपर हमने बड़ी तवज्जो दी हुई है और एक कमेटी फॉर्म की हुई है कि जो पेस्टिसाइड्स की और सीड कंपनीज की उनको उनकी रेटिंग कर रही है और जो हम समझते हैं कि जो सही काम नहीं कर रही कंपनीज उनको हम ख़त्म भी कर रहे हैं इंशाल्लाह ताला। हम लोगों ने बहुत ज़्यादा फोकस किया हुआ है कि हम अपने काश्तकारों को
बेहतर से बेहतर सीड प्रोवाइड कर सके और बेहतर से बेहतर पेस्टिसाइड दे सके। मुख्यतः ये है कि जब तक सीड फॉर्म सीड सेक्टर में ठीक नहीं करेंगे तो बहुत भी तरक्की करेगा, इसलिए ये हमारा एक बुनियादी हिस्सा है। इसके अलावा ज़रात रिसर्च तहकीक उसके ऊपर भी हम लोग काम कर रहे हैं। इंशाल्लाह ताला अन करीब हम सब मिलजुल के एक रिसर्च की भी एक प्रोजेक्ट लेके आएंगे जिसमें से हम चाहते हैं कि दुनिया की सबसे बेहतरीन जो एक्सपर्ट्स हैं उसको भी पाकिस्तान लाया जाए क्योंकि हम पीछे रहें। इंशाल्लाह ताला उनको कैचअप भी करेंगे। इसी सेक्टर के मैं बता दिया कॉटन क्रॉप के ऊपर काम जारी है, उसकी मैनेजमेंट के ऊपर, उसकी रिसर्च के ऊपर, क्योंकि जब तक हम रिसर्च और इंडस्ट्री में ट्रेन नई वरायटी भी लेके आएंगे ये सेक्टर बढ़ेगा नहीं। इंशाल्लाह आप इसके लिए थोड़ा सा लॉन्ग टर्म है या दो से तीन साल में देखेंगे हमारी ही हुकूमत में बड़ी तब्दीली आएगी कॉटन में। इसी तरह एक्सटेंशन सर्विस है कि काश्तकार तक जाके पैगाम देना कि आपने किस तरह पानी लगाना है, खाद देनी है, कौन सी चीज़ इस्तेमाल करनी है, उसको भी हम कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह से आईटी बेस्ड काम किया जाए और वो भी इंशाल्लाह कामयाब होगा। आजकल भी टेलीफोन है, इनके ऊपर भी हम एक्सटेंशन सर्विस मैसेज देने का प्रोग्राम बना रहे हैं। इसके अलावा कई और चीज़ें हैं जो मैं आपको लिस्ट बनी हुई है, डेयरी सेक्टर के ऊपर काम हो रहा है, दूध की मिलावट के ऊपर काम हो रहा है। इसके अलावा ये एक बहुत बड़ा काम है कोमल दम डैम और एक कच्छी का नाम बन चुका है कोमल दम डैम। मेरे ख्याल में मुशर्रफ साहब की बात में बना था अभी तक उसका कमांड एरिया डेवलप हो रहा है, छः आठ दस साल से बात कर रहे हैं। आप इन शाह ये इसके ऊपर जाने का उन्होंने मोहम्मद खान ने और ये हम इन शाह तीन महीने बाद कच्छी के नाम पर बता दूँ बलोचिस्तान के लिए ये बाजार लिखी थी 80 अरब रुपया खर्च हुआ इसके 80 अरब और जो पहले फेज में 70,000 एकड़ था उसने जो उसने डेवलप होना था जहाँ पे काम था जहाँ पे क्रॉप करने थे सिर्फ 10,000 एकड़ और कई साल से ये डेट पड़ा था। एक दफ़ा बलोचिस्तान चीफ मिनिस्टर के साथ मिल के बकायदा प्रोग्राम हुकूमत पाकिस्तान भी इसके ऊपर खर्च कर रही है 16 किलोमीटर मजीद तालाब को कम्प्लीट करने में और बलोचिस्तान हुकूमत 1 अरब रुपये का प्रोजेक्ट है और डेवलपमेंट के लिए इन शाला 1 से 1.5 साल में 70,000 एकड़ जो है पूरे कैनाल से पानी का और वहाँ पे प्रॉफिट शुरू होगा। इसके बाद फेज 2 फेज 3 में जाएंगे तो 7 लाख एकड़ मजीद रकबा है बलोचिस्तान में 7 लाख एकड़ जो इस वक्त डेवलप हो रहा है पानी नहीं है इसके लिए कच्ची कैनाल जो है उसमें थोड़ा बहुत खर्चा करने के बाद इसके लिए इस रकबे को भी ये भी देर आप आ जाएगा और यहाँ पे भी एक बलोचिस्तान में भी एक तालाब का इंतजाम आएगा। ये हम जाम नवाज साहब के साथ मिलकर पूरा हमें जामे प्रोग्राम बनाया हुआ है और कच्ची किनार जो कि 80 अरब रुपये का कैसे बनी थी उसका आप सही मानने में डाला जाए। सर मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कजाफी पट्टी आप मुझसे कजाफी पट्टी सर आपने ये बात की कि हम किसान को बर वक्त उसकी जो फसल है उसकी मुनासिब अदायगी यकीनी बनाएंगे, इसके लिए रोड मैप क्या है, क्या आपका कोई प्लान है कि इसके लिए स्पॉट प्राइस जो है वो मजीद क्रॉप्स पर भी लगाई जाए, जैसे 4 मेगा क्रॉप्स हैं हमारी जो उन पर कम अज़ कम किसान को स्पॉट प्राइस दी जाए। और दूसरा क्वेश्चन ये है सर कि आप तो शायद बड़ी कंपनी से खुद डायरेक्टली खरीदते हैं फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स, लेकिन जो छोटा किसान है उसको 2 नंबर चीज़ें मिलती हैं, वो पैसा भी देता है लेकिन उसको जो पेस्टिसाइड्स मिलती हैं जो फर्टिलाइजर्स मिलते हैं वो बेहतर नहीं होते हैं। तो सर इस हवाले से कोई डिस्ट्रिक्ट लेवल पर अगर टीमें हैं भी तो फॉल नहीं है कि जिनको और सैंपल चेकिंग के लिए भी कोई प्रोसेस नहीं है, ये सर इस पर कुछ आप इरादा रखते हैं? मैं सबसे पहले आपको बताऊँ कीमत अनाउंस कर देना काफ़ी नहीं होता, सपोर्ट प्राइस काश्तकार से भिजवानी चाहिए। आप ये देखें गन्ना की सपोर्ट प्राइस 1300 रुपये है पिछले 5-6 साल, हमारी हुकूमत ने आके 1300 रुपये को बंद किया है और इस दफा वहाँ मर्जी जाके खुश हैं 1250 से 1300 रुपये आप तो 1350 रुपये तक करने के लिए मिल रहा है 10 साल तक मेहनत मिले रहते हो हालांकि सपोर्ट प्राइस थी। जरूरी ये है कि सपोर्ट प्राइस है उसको एनफोर्स करें उसको आप कामयाब बनाए। इसी तरह गन्ने की कीमत थी आप याद है इस सीजन में पिछले सीजन में 130-140 रुपये मिल रहा था गन्ने के पास था तो जैसे 180 रुपये की सपोर्ट प्राइस इस दफ़ा 180 कम अज़ कम मिली है और कई जगह पर 200 रुपये तो ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है अरबों रुपये इस तरीके से फार्मर के जेब में है। करना ये होता है कि आप पहले से इसको आप प्रोग्राम बनाएं इसको
سپورٹ پرائز امپلیمنٹ ہے. مثلا کپاس کی سپورٹ پرائز کی کوشش زیادہ تھا, اگر نہیں بھی ہوتی تو ہم یہ انشور کریں گے کہ جو دنیا میں کپاس کی قیمت ہے وہ پاکستانی فارم ہو جائے. ہم ان شاء اللہ ایکٹوا کے ساتھ بیٹھ کے ملاقات کریں گے, پہلے ہم بات کر چکے ہیں اور اگر انہوں نے ہماری بات نہ مانی تو ہمیں ڈیوٹی لگانی ہے. پاکستانی کاشتکار کو جب تک پورے پیسے نہیں ملیں گے جب تک ہماری زراعت پروگرس نہیں کرے گی. اسی طرح کیرولا میں ہم نے ایفرٹ کیے 3600 روپئے سر ڈے کا بھی دروازہ دے دیا میاں صاحب, اور اسی طرح سن فارم بھی کریں گے. تو جو محنت کر کے کاشتکار سے ہم چیز پیداوار بڑھوائیں گے وہ ذمہ داری ہماری ہے, حکومت کی ہے, اس کی مناسب ہے. سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق آپ کو لائق قرار دیا گیا ہے, ایس سی پی میں آپ نے جرمانہ ادا کیا ہے, اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جو چینی کی قیمتیں اس وقت پاکستان میں بڑی ہوئی ہیں اس کے پیچھے بھی جو شوگر مافیا ہے اور انڈائریکٹلی آپ اس کے پیچھے انوالو ہیں, تو آپ یہ سارے حکومتی معاملات کس طرح چلا رہے ہیں اور آج یہاں جو سرکاری خرچہ ہو رہا ہے وہ آپ کس طرح یہ سارے معاملات چلا رہے ہیں؟ مگر میں آپ کو یاد کرتا ہوں کہ یہ جو چینی کی قیمت بڑھی ہے اس سے حکومت نے ٹیکس لگایا ہے, چینی کی قیمت بڑھی ہے, یہ پیسہ جو ٹیکس ہے یہ حکومت کو جا رہا ہے, یہ مجھے نہیں آ رہا, یہ شوگر کے لوگوں کو نہیں آ رہا, یہ بڑی غلط ہے جو لوگ پھیلا رہے ہیں. جو بھی پیسہ اضافی آ رہا ہے وہ حکومت کو جا رہا ہے. وہ جہاں تک دوسری آپ سے بات کی ہے, کئی تو پیسے ہمیں جواب دے, میرے پاس کوئی روزہ نہیں ہے جو سپریم کورٹ کے فیصلے نے کرایا اس سے نہیں کرایا بولا نہیں کر سکتا, اور یہ فیصلہ جو ہے میں اس میں نہیں جانا چاہتا ڈیٹیل میں پریس کانفرنس میں کرتا ہوں. اور اگر مجھے بلایا جاتا ہے ایڈوائس کے لیے تو میں کہہ دوں جیسے صاحب صاحب نے بنایا کہ یہ انہوں نے مجھے خود بلایا اینٹر صاحب نے میرے دن میں کام کیا, کافی لوگوں میں ایڈمیٹ بھی دی جا کے, تو یہ کام جو ہے یہ بالکل غیر قانونی نہیں ہے. اور اگر میں خدمت کر رہا ہوں تو میرے خیال آپ کی ضرورت کرنی چاہیے. جگیندر صاحب, آپ نے ایمرجنسی پروگرام کا اعلان کر دیا, امپلیمنٹیشن کب سے ہوگی, عمل درآمد کب سے ہوگی, اس حوالے سے کائنڈلی بتا دیجیے گا. اور دوسرا, گنے کے کاشتکاروں کے حوالے سے ہر سال یہ شکایات سامنے آتی ہے کہ ان کو جو ادائیگیاں ہیں مل مالکان کی طرف سے وہ بر وقت نہیں کی جاتی, تو اس حوالے سے بھی کوئی پروگرام میں یہ چیز شامل ہوگی؟ یہ ہمارے پروگرام کی خاص ضرورت ہے, یہ ہماری بنیادی ہمارے ایمان ہے کہ ہم نے اپنے کاشتکار کو بر وقت قیمت حقیقی کرانی ہے, اور اس کو اس دفعہ گنے کے پیداوار کے گنے کاشتکار کے ان کو یہ باقاعدہ کرایا گیا کہ ان کو 15 دن سے 1 مہینے کے اندر میں پیمنٹ ملی, اس کا تمام پیمنٹ پوری ہو. اس کے علاوہ دیکھیں ہم پیچھے اس کے خیال کرتے ہیں, سب چیف منسٹر بیٹھے ہوئے آپ کے سامنے کہ آپ سارے بھائی یہاں پر موجود ہیں, تو جیسا آپ کو پتہ ہے کہ پنجاب سب سے بڑا صوبہ ہے ایگریکلچر کے لحاظ سے, تو آج اگر اس پریس کانفرنس میں آپ جہانگیر خان ترین صاحب کو نہ یاد کریں, ان کی رہنمائی کی نہ تعریف کریں, تو آج جو گندم کا ریٹ آپ فرما رہے تھے کہ 1250-1300 لیا گیا ہے, یہ بائی گاڈ میں آپ کو آنور کہہ رہا ہوں کہ یہ انہیں کی کاوش تھی, کیونکہ آج سے پہلے 10 سال آپ کا کسان دھوپ میں دھکے کھا کھا کے اور بے بس ہو کر اپنی گندم 1100-1100 میں بیچتا تھا. اس سے پہلے آلو کا ایک بہت بڑا طوفان آیا تھا اور بڑا فکر مند تھا ہمارا پنجاب کے ہمارے آلو کی کھپت کیسے ہوگی, تو اس میں یہ کنٹریبیوشن ہے جو بتانے ضروری ہیں. آج جو آلو کی ایکسپورٹ ہمارے مین ایکسپورٹر جو تھا وہ افغانستان تھا, اور اسی کے رستے آگے رشین اسٹیٹس کو جاتی تھی, تو وہاں پر جو ریٹ لیے جا رہے تھے ایکسپورٹ کرنے کے وہ 2.5 لاکھ روپیہ پر ٹرک تھا, جس کو جہانگیر خان ترین صاحب نے نیگوشیشن کر کے اس کو 1.25 لاکھ پہ ڈالا, اس کی اور ہم بارڈر پہ جی, تو وہاں سے آگے ہماری آلو کے ایکسپورٹ ہوئی اور آج ہمارے آلو کی قیمت بھی اسٹیبل ہے. آج آپ کو میں بتاؤں کئی ہماری فصل تیار ہے اور اس کا ریٹ اللہ کے فضل و کرم سے 1300-1400 روپیہ جو پنجاب کی تاریخ میں سب سے بہترین ریٹ کسان کو مل رہا ہے وہ دیا جا رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ
آپ کی بہت بڑی خوش قسمتی ہے، آپ تو یہاں اسلام آباد میں بیٹھے ہیں، لیکن آج آپ کا کسان اللہ کے فضل و کرم سے اپنے پیروں پہ کھڑا ہونا شروع ہو گیا. آپ دیکھتے ہوں گے، سنتے ہوں گے کہ کسان اتحاد والوں نے بے شمار احتجاج کیے پچھلے دور میں اور کئی حد تک پروٹیسٹ ہوئے. آج آپ کا 9 مہینے 10 مہینے ہو گئے اس گورنمنٹ کو، ایک پروٹیسٹ کے علاوہ پورے حکومت میں اللہ کے فضل و کرم سے کسان اتحاد والوں نے کوئی پروٹیسٹ نہیں کیا، کیونکہ ہم نے کسان دوست پالیسیز بنائی ہیں اور کسانوں کو مضبوط کرنے کے لیے میں سمجھتا ہوں میرے قائد عمران خان کا بہت بڑا قدم تھا جو جہانگیر ترین صاحب کو ایگریکلچر سیکٹر ٹوٹلی طور پر ان کو انچارج بنایا اور ان کی رہنمائی سے آج ہم اب یہاں آپ کے سامنے موجود ہیں. اور آپ کوئی ایگریکلچر کے متعلق سوال کریں، اگر اس پہ اللہ کے فضل و کرم سے بہتری نہیں آئی تو میں آپ کا دین دار سر. میرا سوال یہ ہے کہ ٹھیک ہے، جو چار بڑی فصلیں ان کی پیداوار میں اضافے کے لیے آپ نے بہت اچھا پلان سامنے لایا، اس کے ساتھ ساتھ سر کچھ ایسے ایریاز بھی ہیں جن جس طرح دالیں ہیں ان وہ ہم درآمد کرتے ہیں، ان کی پیداوار کے حوالے سے اگر اس پروگرام میں شامل کر دیا جاتا تو زیادہ بہتر ہوتا. اور اس کے بعد جو ہمارے پھل ہیں ان کی ایکسپورٹس ہیں ہمیں کافی ساری، مطلب زر مبادلہ پھل فروٹ ان کی ایکسپورٹ سے ہمیں کافی سارے زر مبادلہ حاصل ہوتا ہے، اور اس حوالے سے اس پلان میں کوئی واضح میرا کوشچن یہ ہے کہ پاکستان ایک ایگریکلچر ملک ہے، آپ کو ایک ڈائریکٹ
کا وہ فروغ کر رہا ہے فارمر، مارکیٹ میں وہی چیز 160 روپے کے جی فروخت ہو رہی ہے، یہ پرائمری ڈیل دیکھیں جہاں یہ جو ہے نا بہت مڈل مین کی میں نے بھی آپ کو بتایا ہے کہ ایک مارکیٹ ڈے کا پروگرام بنایا گیا ہے تاکہ نمبر آف مارکیٹ بڑھائی جائے، یہ قیمت اور یہ جو آڑتی کی زیادہ چارج کر رہا ہے اور منافع لے جا رہا اس کی ہے کیونکہ مونوپلیز ہے، ہم ان شاء اللہ تعالیٰ آڑتیوں کا نمبر دگنا تگنا چوتھا کر دیں گے تاکہ آپ کو کمپٹیشن ہو اور کمیشن سے ریٹ نیچے آ جائے۔ ہاں یہ تو آپ کو صاحب نے عمران خان صاحب نے ہمارے پرائم منسٹر نے آلریڈی کہہ دیا ہے کہ لاہور میں ہائی رائز ہیں اور تمام علاقوں میں ہائی رائز کی اجازت مل گئی ہے تاکہ یہ بی ایچ اے جو ہے پہلے دن یہ ورٹیکل جائے اوپر تاکہ زمین کی بچت۔ آپ تین سوال اناس کے بنا اناس سر نے کوئی اور صاحب سے میرا سوال ہے نقوی صاحب سر یہ تو نیشنل پروگرام ہے نیشنل پروگرام اس میں سے حکومت کیوں نہیں آ رہی پہلی بات اور دوسرے دو پرسے میں یہ چھوٹے کاشتکار ہے اس کو سافٹ لون کے حوالے سے آپ کو کیا کر رہے ہیں حکومت ہوئی ہے لیکن ہم نے ان کو بلایا ہم نے وہاں جانے کی پیشکش کی سب کچھ کیا مگر وہ شامل نہیں ہوئے ہمارے پروگرام میں شاید تو سمجھتے ہیں کہ یہ ہم پی ٹی آئی اور وہ پیپل پارٹی سیاسی لگا رکھتی ہے مگر ابھی بھی میں کہتا ہوں کہ آپ اس تھوڑے سیاست کو آئیں اپنے راستہ خطر مار کے شامل ہوں اور اس پروگرام کا فائدہ ہوگا۔ آپ نے دوسری بات کی بجلی کے اوپر اس وقت 50% سبسڈی یعنی کہ جو ریٹ ہے بجلی کا اس سے ٹیوبویل کو 50% کر کے جس کی وجہ سے 30 ارب روپے کی سبسڈی ہے جو حکومت پاکستان دے رہی ہے ٹیوبویل 30 ارب۔ اس کے علاوہ کھاد کی قیمت یا گیس کی قیمت بڑھی ہے مگر ہم نے جی آئی ڈی سی جو ہے انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ سرچارج یا گیس انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ اس کو آدھا کر دیا یہ فیصلہ ہو گیا کابینہ نے پاس کر دیا اس پہ آرڈیننس کیا ہو رہا ہے جیسے ہی وہ آرڈیننس آئے گا وہ جی آئی ڈی سی آدھا ہو جائے گا اور یہ جو کھاد کی قیمت بہت بڑی ہے تو یہ واپس آ جائے گی۔ یہاں ناظم نقوی صاحب ترین صاحب میرا یہ سوال ہے سوال صاحب کہ جو آپ نے بیج کی بات کی ابھی پیچھے جو ہم کچھ لوگ گئے تھے گوجرا میں وہاں مکئی کے حوالے سے ان کی کانفرنس تھی تو کچھ لوگ گئے تھے تو وہ نجی شعبوں میں انہوں نے اتنا کام کیا ہے کہ وہ عام پیداوار سے کم از کم 10 سے 15 من زیادہ فی ایکڑ اس بیج سے مکئی حاصل کرتے ہیں۔ کیا کوئی پروگرام ہے کہ نجی شعبوں کو ساتھ ملا کے ایک اچھی ورائٹی کو سامنے لا کر تاکہ کسان زیادہ سے زیادہ کما سکے؟ مکئی جو ہے وہ پرائیویٹ سیکٹر کی اثر تو آلریڈی ہے اور کچھ پیداوار ہو گئے ہیں دفعہ بڑی خاص طور پہ ہماری نظر میں پیداوار بھی اچھی ہے اور ریٹ بھی اچھا ہے۔ جی نہیں اس میں اس میں جب یہ تیسری بار بنے ہیں آخر میں پروجیکٹ بنا ہے کوئی ورلڈ بینک سے بڑھنے کو ٹیم آ گئی ہے اور فائنل شیئر بھی اس کے جو تیسری بار اپرو ہوا ہے وہ ٹیم چناؤ ہوا ظہیر عباسی صاحب میرا ایک کارٹن کا ایریا ہے وہ شوگر کی وجہ سے بہت زیادہ ہے اس کیلکولیشن کم ہوئی ہے اس حوالے سے آپ کیا کر رہے ہیں کیونکہ شوگر پہ ہم سبسڈی دے رہے ہیں ہمارے پاس ایکسٹرا ہوتی ہے اور ہم اس کو ایکسپورٹ کرنے کے لیے بھی سبسڈی جبکہ کاٹن ہم امپورٹ کر رہے ہیں اس کا امپیکٹ آپ کی جو گورنمنٹ کی پالیسیز ہیں ایکسپورٹ بڑھا دیں گے اس پہ بھی آ رہا ہے۔ سیکنڈلی آئی ایم سرپرائز کہ آپ اتنے ڈائیورس ہیں مارکیٹ سے کہ آپ کی پالیسیز کا امپیکٹ جو لوگوں پہ آ رہا ہے پرائز پہ جو آپ شوگر پہ ٹیکس کی آپ نے بات کی وہ 1 جولائی سے امپلیمنٹ ہو جبکہ جس دن بجٹ اناؤنس ہوا ویری نیکسٹ ڈے مارکیٹ میں شوگر پرائز جو ہے سبسٹینشلی انکریز کر گئی تھی اور باقی چیزیں بھی آپ کو شاید لوگوں سے کنیکٹ نہیں ہے یا آپ کو پتہ نہیں ہے کہ اس کا امپیکٹ کیا ہو رہا ہے آپ ڈفرینٹ سیکٹر سے تو ضرور کنیکٹ ہیں لیکن جو مارکیٹ میں ہو رہا ہے اس سے آپ کیا ہے بالکل ڈائیورس یہ جو آپ کہتے ہیں نا ہمیں مارکیٹ لوگوں کا جو بتائی غلط بات ہے ہوتا یہ ہے کہ جب ایک
ٹیکس اناؤنس ہو جاتا ہے جو پندرہ دن بعد ملنا ہے, تو جو جن لوگوں کے پاس چیز پڑی ہوتی ہے, جو ہول سیلرز ہیں, جو آڑتی ہیں, جو دکاندار ہیں, وہ بڑھا دیتے ہیں. یہ کنٹرول کرنا حکومت کا کام ہے اور ہر کھلے کا کام ہے, اسے کنٹرول کرنا. جب ان کو پتہ ہے تین ہفتے بعد کلو بڑھ جائیں گے, آئے سے بڑھا دیتے ہیں, اور نیچے تو اسٹاک پڑے ہوتے ہیں, اس کے اوپر چلا ہوتے ہیں. جہاں تک آپ نے بات کی تھی, بات کی کٹن, یہ بڑا اہم سوال ہے, یہ صحیح کہتے ہیں آپ. کپاس کی فصل کی پیداوار گر گئی, لوگوں نے اس کے اوپر منافع نہیں بنا سکے. گنے کی پیداوار زیادہ تھی, وہاں پیسہ زیادہ بنتا تھا, وہ گنے پہ چلے گئے اور مکئی پہ چلے گئے. اس وقت گنے کی کاشت جو ہے وہ کم ہو گئی ہے, 30% پچھلے سال کم ہوئی ہے گنے کی کاشت, 30%, اور اس سال بھی میرے خیال 10% اور کم ہو گئی. اس کے علاوہ کپاس نہیں کڑی ہے, مکئی اصل میں پڑ گئی ہے. مکئی کا جو ایریا ہے وہ 30 سے 35% زیادہ بڑھ گیا ہے, زیادہ پیسے بھی مل رہے ہیں, پروفٹ مل رہے ہیں. یاد رکھیں کہ کاشتکار وہ لگاتا ہے جسے اس کو پروفٹ ملے, اس سے زیادہ منافع کمائے. آپ اس کو یہ زبردستی نہیں کہہ سکتے, تو آپ کو کرنا ہی ہوتا ہے کہ قیمتیں ایسی ہوتی ہیں, اور آپ ریسرچ کیسے کریں کہ لوگوں کو کپاس سے فائدہ ہو. سر اس بات کی وضاحت کر دیں کہ آپ کس حیثیت میں یہاں پریس کانفرنس کر رہے ہیں. میں نے سوال کیا تھا, آپ نے اس کا جواب دے دیا. جناب یہ نوٹس جو ہے کہ 93 کے بعد اتنا بڑا میسیو اٹیک پہلی دفعہ ہوا, 93 کے بعد. اور یہ لوکس سوڈان سے ٹریول کر کے سمدیا آئی, سمدیا سے گلف سے 105 سے ہوتی ہوئی ایران میں, ایران سے جب یہ ہمارے بلوچستان میں داخل ہوئی. ایک تو بلوچستان میں جو سچویشن تھی کہ ہمیں ایریل اسپیس کے لیے الاؤ نہیں تھا کیا جا رہا, کہ وہ بہت نیچے آ کے اسپیس کرنے پڑ رہے ہیں. جو پاسبلٹی تھی ڈپارٹمنٹ آف پلانٹ پروٹیکشن, انہوں نے گراؤنڈ اسپیس میں ان کو کریڈٹ دیتا ہوں, انہوں نے بے پناہ کوشش کی. اور انہوں نے رمضان شریف کے دنوں میں, بہت مشکل دنوں میں بھی بہت کوشش کی. اس کے بعد جیسے ہی مجھے پتہ چلا تو میں فوراً خیر کو نارا ڈیزرٹ میں خود جا کے میں نے وزٹ کی ہے. الحمد للہ وہاں پہ ایریل اسپریز بھی ہو رہے ہیں, اور ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ اس پہ قابو پایا جائے. ان شاء اللہ تعالیٰ امید ہے کہ اس پہ قابو بھی ضرور پا لیا جائے گا. جی بہت شکریہ. بہت شکریہ.